अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दे पाक कलाम तो शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लखां करोड़ां दरूदो सलाम नबी पाक दी ज़ात बाबरकात जिदी खातर अल्लाह दी ज़ात ने सारी कायनात नूं तखलीक कीता, उसे दी खातर अल्लाह पाक ने तमाम चीज़ां नूं खल्क कीता, कुन कह के फाया कून किया। आज मैं जो मौजू आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो मौजू है 11वीं दिलाना, ख़त्म दिलाना। ये कैसा है? कुछ लोग इसको बिद्दत कहते हैं, कुछ हराम कहते हैं, कुछ हलाल कहते हैं। हम तो मानने वाले हैं, 11वीं भी दिलाते हैं, ख़त्म भी दिलाते हैं। तो इसमें कुछ टर्म है जो मुखालिफ है ना, जो 11वीं वगैरह को नहीं मानते, उनका एक अपना कंसेप्ट। वो कहते हैं जी गैर अल्लाह का इन्नमा हर्रमा अलैकुल मैतता वद्दम वलहम खंजीर अहिल्ला लगैर अल्लाह, कि कोई चीज़ यानी खून हराम है, मर्दार हराम है, और कोई भी चीज़ जो है वो जो गैर अल्लाह के नाम से पुकारी जाए वो हराम है। यानी जैसे हम कहते हैं 11वीं है गौस पाक, जो वो कहते हैं ये हराम है। भाई देखो, कुछ चीज़ें होती हैं वो हकीकत होती हैं, कुछ चीज़ें मजाज होती हैं, यानी वो ज़ाहरियत। तो जो हम कहते हैं ना ये 11वीं जो है गौस पाक की, उसका मतलब ये नहीं होता कि गौस पाक खुदा हो गया, नऊज़ बिल्ला। वो अल्लाह के वली हैं, अल्लाह के बरगजीदा बंदे। उसका मतलब है कि जो हमने नज़र न्याज दिलाई है ये अल्लाह की है, और इसाले सवाब जो है इसका सवाब अल्लाह की ज़ात जो है अल्लाह पाक की बारगाह में और नबी पाक की बारगाह में कबूल करे। उसका मायना ये होता है, जैसे कुरान पाक में एक आयत है कि अल्लाह की मदद करो, यंसर अल्लाह है, अल्लाह की मदद करो, यंसुरुकुम, वो आपकी मदद करेगा, युसब्बित अक़दामकुम, आप अल्लाह की मदद करो, अल्लाह आपकी मदद करेगा और आपको वो साबित कदम कर देगा। यानी अल्लाह को मोहताज है नऊज़ बिल्ला? अल्लाह मोहताज तो नहीं है, तो वो तो सब का मालिक है, सारी कायनात हर चीज़ जो है वो उसकी मोहताज है। तो इस तरह ये कुछ चीज़ें होती हैं, उसका मायना मजाज होता है, कुछ का मायना हकीकत होता है। अगर अब ये माना जाए कि फिर अल्लाह को फिर होता है ना यकरिज़ अल्लाह का रज़ल हसना, अल्लाह को कर्ज दो, क्यों अल्लाह मोहताज है नऊज़ बिल्ला? नहीं, ये माना मजाज है। अल्लाह को कर्ज दो, उसका मायना क्या है कि अल्लाह के दीन की खिदमत करो, नबी पाक जो दीन लेके आए उसकी खिदमत करो, नेकी को फैलाओ, बुराई को रोको, जितनी भी तो आपकी ताकत इस्तिताअत है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं। इसी तरह 11वीं आओ, मैं आपको एक बड़ा प्यारा सा वीडियो ताहरुल कादरी साहब का सुनाता हूँ। उसमें उन्होंने बहुत क्लैरिफाई की है। उम्मीद है कि ये वीडियो सुनने के बाद आपको ये चीज़ों में क्लैरिफाई हो जाएगा कि आपने असल अल्फाज और टर्म क्या यूज़ करनी है, ताकि कोई मुखालिफ जो है इसके दूसरे अकीदे वाले वो आप पे कोई बात ना कर सके, उंगली ना उठा सके, एतराज़ ना करे। तो आओ सारे ताहरुल कादरी साहब का एक प्यारा सा वीडियो सुनते हैं। नजर के बारे में सुन ले, जिस तरह तहरीम अल्लाह के लिए खास, तो ये नजर और न्याज, ये सुन ले, इस अकीदे में कोई शक नहीं होना चाहिए कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए खास। नजर और न्याज सिर्फ अल्लाह के लिए, न रसूल के लिए, न नबी के लिए, न इमामों के लिए, न औलिया के लिए, न मशाइख के लिए। नजर और न्याज किसके लिए? अल्लाह के लिए। ये जो उर्फ आम में इस्तेमाल होते हैं, ये गौस पाक की नजर है, न्याज हुसैन है, फलां की, ये लफ्ज का इस्तेमाल मजाज है, हकीकी माना नहीं। हकीकी माना में नजर किसी के लिए नहीं। ये अल्फाज जो इस तरह फलां की नजर या फलां की न्याज है, ये बमाना इसाले सवाब। अब वो तो देखिए ना, अब ये मुख्तलिफ नाम रखे हुए हैं मुख्तलिफ नजरों के और न्याजों के। उनके नाम आप अपने इलाके के रिवाज में जो भी रखें, मगर बुनियादी तसव्वुर ये अर्ज कर रहा हूं कि एतिकाद नजर और न्याज का किसके लिए? अल्लाह के लिए। और अगर जाहिरन कोई नजर फुला बुजुर्ग का नाम लेके कहे तो ये बमाना मजाज होगा। इसाले सवाब औलिया अल्लाह के लिए, अंबिया औलिया के लिए, नजर अल्लाह के लिए, क्योंकि नजर सदका के माना में होती है। इबादत, न्याजमंदी, झुकना। न्याज का माना झुकना, गायत ताजीम, गायत तजल्लुल, जिस तरह न्याजमंदी है। ये मजाज का लफ्ज इस्तेमाल करके फिर कहना तो नहीं चाहिए ना कि ये नजर, मतलब ये अहले इल्म के लिए मैं अर्ज कर रहा हूं, या कोई भी। अव्वल तो मैंने एक उसूल इसका समझा दिया था कि इसका इस्तेमाल इस तौर पे न किया जाए कि अवाम और कम पढ़े लिखे लोग भी
اس کو لے، پھر ان کو حقیقت اور مجاز کا فرق چونکہ معلوم نہیں ہوتا تو معلوم نہ ہونے کی وجہ سے اس کے اندر پھر عقیدے کے اندر بھی خرابی بوجہ جہالت پیدا ہو جاتی. لہذا بہتر ہے کہ ایسی چیزوں میں مجاز کے لفظ کے استعمال سے بھی احتراز اور پرہیز کیا جائے، یہ بہتر ہے. مگر بتانا چاہتا ہوں کہ بعض لوگ اگر اہل علم اس طرح نیاز کا لفظ استعمال کریں تو انہیں اگر لفظ استعمال کرنے پر، لفظ کے استعمال پر اگر اصرار ہو تو کم سے کم عقیدے میں وضاحت اور اصرار ہونی چاہیے کہ یہ نظر حقیقتاً اللہ کے لیے، جیسے قربانی اللہ کے لیے ہے، عبادت اللہ کے لیے ہے، دعا اللہ کے لیے ہے، صدقہ اللہ کے لیے ہے، خیرات اللہ کے لیے. آپ جو خیرات کرتے ہیں کس کے لیے کرتے ہیں؟ مگر اس کا فائدہ کسے پہنچاتے ہیں؟ غریب آدمی کو، یتامہ کو. صدقہ کس کے لیے کرتے ہیں؟ مگر اس کا فائدہ کسے پہنچاتے ہیں؟ محتاجوں کو. بس یہ مسئلہ اس طرح حل ہو جائے گا. قربانی کس کے لیے کرتے ہیں؟ اللہ کے لیے. اس کا گوشت کس کو پہنچاتے ہیں؟ اللہ پاک نے فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم. اس قربانی کا نہ گوشت اللہ کو پہنچتا ہے نہ خون اللہ کو پہنچتا ہے. اللہ کو تو تقوی پہنچتا ہے، گوشت غریبوں کو جاتا ہے. تو قربانی جو اس کے اندر تقوی ہے، قربانی یعنی نیت تقوی، وہ عقیدے کی تحت، وہ عقیدے کی بنیاد بنی، وہ اللہ کے لیے اور اس کا گوشت کا فائدہ. اسی طرح نظر اور نیاز جو ہیں اور جتنے یہ خالصتاً اللہ کے لیے اور ثواب ان کا اولیاء اللہ کے لیے اور انبیاء کے لیے. یہ 200 روپے کی چادر 500 روپے کا چڑھاوا داتا صاحب فلاں کے بلالوں فلاں جی، یہ بھی ثواب اللہ کے لیے ہوتا ہے. اس میں پہلی بات یہ ہے کہ اس میں یہ مسئلہ نظر کا نہیں، یہ مزارات اولیاء پر چادر چڑھانے کا مسئلہ جدا مسئلہ ہے. ان دونوں میں ہمیشہ اب یہ بھی اگر وہ کوئی ایسی نظر کرے تو اس کے اندر بھی عقیدے کی اصلاح یوں ہونی چاہیے کہ وہ نظر اللہ کے لیے ہوگی. وہ نظر کوئی عمل صالح بطور نظر مانا جا سکتا ہے. روزہ رکھنا بھی نظر میں. حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب علیل ہو گئے تو ان کے لیے نظر مانی گئی. کیا؟ یوفون بالنظر، تو 3 روزے رکھے. تو نظر مانی روزے رکھنے کی، نظر مانی کھانا کھلانے کی. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ ہر نظر یاد رکھ لیں کہ ایک عمل صالح ہوتا ہے. ایک عمل، اس کا ایک تعلق مخلوق سے ہوتا ہے اور اس میں نیت اور عقیدے کا تعلق اللہ سے ہوتا ہے. اس کے 2 تعلق ہوتے ہیں. یا اللہ میرا یہ کام ہو جائے تو میں اس طرح نظر دادا صاحب کے نہیں، یہی سمجھانا چاہوں. وہ نظر اللہ کے لیے ہوگی، اللہ کے لیے وہ نظر اللہ کے لیے ہوگی. اب اولیاء اللہ اور حضور داتا صاحب یا اولیاء کرام کے مزارات مقدسہ پر چادر چڑھانا ایک نیک عمل ہے. نیک عمل ہے. کیا؟ کیوں؟ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. مزارات اولیاء شاعر اللہ ہیں اور ان کی تعظیم دلوں کا تقوی ہے. سو مزارات اولیاء پر چادر پر چڑھانا چونکہ یہ شاعر اللہ ہے، سو ان پر چادر چڑھائی جائے فقط بغرض اظہار تعظیم. یہ جو غرض اظہار تعظیم ہے جو عمل کیا یہ تو مزار سے متعلق ہو گیا. مگر یہ جو عمل ہے فی نفس ہی نیک عمل، اس میں رضا کی نیت، حصول ثواب کی نیت، قبولیت کی نیت سب اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اب فرق دونوں میں سمجھ گئے نا؟ آپ نے نظر مانی 11ویں شریف دوں گا، حضور غوث پاک کی 11ویں دوں گا، تو اب نظر اللہ کے لیے اور 11ویں غوث پاک کی کیا تطبیق ہوئی سمجھانا چاہتے. 11ویں شریف ایک صدقہ اور خیرات ہے. خیرات ہے، ایک صدقہ اور خیرات ہے. مخلوق کھائے گی، غربا مساکین کھائیں گے، مہمان کھائیں گے، شرکاء کھائیں گے. تو اطعام مساکین بھی ہوا، اطعام ضیوف بھی ہوا، اور اطعام فی نفس ہی ایک نیک عمل ہے. اس کا ثواب ہے، اس کا ثواب ہے. تو جب آپ نے یہ ثواب والا عمل کیا تو نیت یہ ہوگی کہ مولا کریم یہ کھانا کھلانا، یہ کھانا پکانا، یہ تقسیم کرنا، یہ قرآن پڑھنا، یہ فقراء کو کھلانا، یہ حاضرین کو کھلانا، یہ صدقہ خیرات سب کچھ خالصتاً اللہ کے لیے، خالصتاً. اور اس عمل پہ جو ثواب ملے گا وہ میں پیش کرتا ہوں حضور غوث پاک کے لیے.
حضور داتا صاحب کے لیے، حضور بابا صاحب کے لیے، ثواب ان کو عطا فرما اس نیت پر. مگر محض دار و مدار کہہ کے بات کو گول نہیں کرنا. یہ مسئلہ توحید ہے، اس پر کلیئرٹی ہونی چاہیے. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر اور سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم اشرف الانبیاء والمرسلین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.